बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाजरीन, जब यजीद पलीद तख्त नशीन हुआ तो तख्त हुकूमत पर बरा जमा होते ही उसको फ़िक्र लाहक हुई कि सबसे पहले मुझे उन लोगों की खबर लेनी चाहिए जो मुझे अमीर तस्लीम करने पर रज़ामंद नहीं हैं, ताकि उनको अपना मती और ताबे बना सकूँ। दुनियाए इस्लाम में इस वक्त चंद शख्सियात जिनमें हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का नाम सर फहरिस्त है। ये शख्सियात मरजाए खलाइक थी। चुनाचे यजीद ने इस वक्त के मदीने के गवर्नर वलीद बिन उक़बा को ख़त लिखा कि हुसैन इब्न अली, अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर और अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से फ़ौरन मेरी बैत लो। बिलखसूस यजीद को हज़रत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन और हज़रत इब्न ज़ुबैर की तरफ से ये ख़तरा था कि उनमें से कोई अपनी हुकूमत का ऐलान करके बैत ना लेना शुरू कर दे। गवर्नर मदीना वलीद बिन उक़बा ने अपने नायब मरवान से इस सिलसिला में मशवरा किया तो इस बदबख्त ने कहा, बिल्कुल ठीक है, अगर ये हजरात यजीद की बैत पर रज़ामंद ना हों तो कोई लिहाज ना किया जाए और उनको कत्ल कर दिया जाए। चुनाचे वलीद बिन उक़बा ने हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बुलाया और हज़रत अमीर मुआविया की विसाल की खबर सुनाने के साथ ही यजीद की तख्त नशीनी और उसकी हुकूमत को तस्लीम करने के लिए बैत की बात शुरू की। हज़रत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने हज़रत अमीर मुआविया की विसाल पर अफसोस का इजहार फरमाया और यजीद की बैत के बारे में फरमाया, ये काम खुफिया तौर पर नहीं हो सकता, अहले मदीना को बुला लो, वो जो फ़ैसला करे मुझे एतराज़ ना होगा। लेकिन मैंने यजीद के बारे में ये ज़रूर सुना है कि उसका तरीक़ा ज़िंदगी खुलफ़ाए राशिदीन के तरीके से हट कर है। वो शराब भी पीता है, नमाज़ें भी ज़ाया करता है, हलाल और हराम की तमीज़ नहीं करता, मुहर्रिकात से निकाह को जायज़ कहता है और जायज़ और नाजायज़ में फ़र्क नहीं करता। नाज़रीन ने मोहतरम, वलीद चूँकि सुलह पसंद और शरीफ उल नसब था, इसीलिए उसको इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बात पसंद आई। जबकि इब्ने कसीर के मुताबिक मरवान ने वलीद को कहा, तूने मौका ज़ाया कर दिया है, अब हुसैन तेरे हाथों से निकल गए, तूने इनको मौका ही क्यों दिया है? अगर बैत कर लेते तो ठीक था, नहीं तो तलवार से फैसला कर दिया जाता। वलीद ने कहा, अफसोस है तुझ पर आए बदबख्त, तू मुझसे लख्त जिगर बतूल का खून कराना चाहता है। बाखुदा जिसने हुसैन का खून बहाया वो कभी नजात ना पाएगा। नाज़रीन गिरामी, रिवायत में है कि गवर्नर हाउस में जाते हुए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ 30 मुसल्लह जाबाज थे, जिनको आपने दरवाजे पर खड़ा कर दिया और फरमाया, अगर ख़तरा महसूस करो तो कोई कार्रवाई करना, वरना हरगिज़ कोई इक़दाम ना करना। जब मरवान ने कत्ल हुसैन की बात की तो इमाम हुसैन ने उसको जवाबन फरमाया, ये किसका कलेजा है कि ऐसा इरादा दिल में लाए, मेरी जानिब नज़र उठाए। जो मेरे कत्ल का आज़म करेगा, मेरे मरने से पहले वो खुद मरेगा, इसके खून से ज़मीन को सुर्ख कर दिया जाएगा और इसके गुलिस्तान हयात को पायमाल कर दिया जाएगा। आए मरवान, तेरी ये जुर्रत के मदीने शहर में मेरे कत्ल की बात करे, तू तो क्या कोई मुतनफ़िस भी यहाँ मदीना में मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, और मैं सिवाय करबला के किसी और जगह शहीद नहीं हूँगा कि मेरे नाना ने मेरी पैदाइश से भी पहले ये खबरें दुनिया को सुना दी हैं। नाज़रीन गिरामी, जब ये आवाज़ें बुलंद हो रही थी तो दरवाज़े पर खड़े नहीं मुसल्लह जवानों ने चाहा कि अंदर घुसकर मरवान का काम तमाम कर दे, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जल्दी से बाहर तशरीफ़ लाए और उन जानिसारों को लेकर वापस आ गए। बाद में वलीद ने मरवान को कहा, आए मरवान, तेरा बुरा हो तो मुझसे कैसा मुतालबा कर रहा है? अल्लाह की कसम, अगर मुझे सारी दुनिया भी मिल जाए तो इमाम हुसैन का खून नाहक अपने सर पर ना लूँगा, क्योंकि मुझे एक दिन अपने खुदा के पास जाना है और अपने नबी को मुँह दिखाना है। नाज़रीन गिरामी, गवर्नर मदीना ने ये सारा हाल लिख कर यजीद को भेजा तो उस पलीद ने भी वही कहा जो मरवान बदबख्त ने कहा था और इसके बदले बहुत सारा लालच भी दिया गया, मगर वलीद बिन उक़बा ने सब कुछ ठुकरा दिया और कहा, दोज़ख के रास्ते पर कदम कभी ना धरूँगा और ना किसी लालच में आऊँगा और ना ही यजीद के जुल्म और सितम की मुझे कोई परवाह है।
اس کے بعد کئی خطوط ولید کو یزید کی طرف سے ہے اور ولید وہ خطوط امام علی مقام کو دکھاتا رہا۔ چنانچہ جب امام کو یقین ہو گیا کہ اب یہ لوگ مجھے یہاں رہنے نہیں دیں گے، تب آپ نے راتوں رات کوچ کا ارادہ فرمایا، گھر والوں کو تیاری کا حکم دیا اور خود جلوہ گاہ قدسیہ دستگیر بے کساں اور اپنے پیارے نانا جان کے روضہ منورہ پر حاضر ہو گئے۔ روتی ہوئی آواز میں عرض کیا، آئے نانا جان، میری زندگی کے سہارے اور اپنے راج دلارے بھائی حسن کو بھی آپ نے اپنے پاس بلا کر سلا لیا ہے، اب میری بے کسی پر کون کوڑھے؟ اپنا درد دل آپ کے سوا کس سے کہوں؟ آئے نانا جان، اس وقت دنیا سو رہی ہے اور آپ کا بیٹا حسین مدینہ چھوڑنے کی تیاری کر رہا ہے۔ آئے نانا جان، میں وہی حسین ہوں جسے آپ کندھوں پر اٹھایا کرتے، گود میں بٹھایا کرتے، کبھی چوما کرتے، کبھی سونگھا کرتے اور جس کے لیے فرمایا کرتے کہ میرا حسین جنت کا پھول ہے، جس مدینہ کو چھوڑتے ہوئے جانوروں پر بھی رگ طاری ہو جاتی ہے۔ خدا ہی جانتا ہے اس مدینہ والے کے نواسے کی حالت کیا ہوگی، جو مدینے میں پلا بڑھا اور جوان ہوا اور اب بڑھاپا آ گیا ہے اور مدینے والے کے کندھوں پر سوار ہو کر مدینے کی گلیوں میں سیر کرتا رہا۔ اس حسین ابن حیدر پر لاکھوں سلام۔ ناظرین گرامی، امام حسین کے مدینے کو چھوڑ جانے کا غم کون جان سکتا ہے؟ یا نانا جان سکتا ہے یا نواسا، جس نے مدینہ چھوڑتے ہوئے اپنے نانا جان کے مدینے کو ان الفاظ میں دعا دی، نانا تیرے کرم کے خزینے کی خیر ہو، میں جا رہا ہوں، تیرے مدینے کی خیر ہو۔ عرض کیا کیوں جا رہا ہوں؟ اگرچہ مدینہ چھوڑنے کے الفاظ سن کر ہی کلیجہ منہ کو آتا ہے، مگر پھر بھی جا رہا ہوں، مجھے جانا پڑے گا عظمت اسلام کی خاطر، نبی کے دین کی خاطر، خدا کے نام کی خاطر۔ میں جاتا ہوں دنیا میں وفا کا نام رہ جائے، میرا کچھ نہ رہے لیکن خدا کا نام رہ جائے۔ یہ عرض روز ہو ہی رہی تھی کہ نیند آ گئی اور ملائکہ کی فوج ظفر موج کی جھرمٹ میں کملی والا آ گیا۔ نانا نے اپنے نواسے کو گلے لگایا، پیار کیا، دلاسا دیا، پیشانی پر بوسہ دیا۔ امام علی انبیاء نے اپنے نواسے اور اپنی آنکھوں کے تارے کو صبر کی تلقین فرمائی اور کوہ جبر دل پر دھرنے کی تلقین فرمائی۔ مزید فرمایا، بیٹا حسین، تیرے اوپر مصائب کے پہاڑ ٹوٹیں گے، غم کی آندھیاں چلیں گی، تیری اولاد تیری آنکھوں کے سامنے ذبح کی جائے گی، لیکن خبردار، جنتی جوانوں کے سردار ہو، اپنے نانا کا فرمان علی شان نہ بھولنا، فاسق و فاجر کے ہاتھ پر بیعت نہیں ہو سکتی۔ امام علی مقام نے اپنے نانا جان کی ہمت و جرأت، حریت و آزاری سے معمور نصیحت سنی اور آپ کے قدموں کی طرف سر جھکا کر چل دیے۔ تو ناظرین، کیسی لگی ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کر دیں۔ تھینک یو سو مچ۔